बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। नाज़रीन, बात करेंगे सबसे पहले तो आज आपको ये बताता चलूं कि आज़ाद कश्मीर में जो है वो एक वज़ीर आज़म को घर भेज दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो वज़ीर आज़म थे, पर आज इनको घर रवाना कर दिया गया है और अब आज़ाद कश्मीर में जो है वो रिजीम चेंज जो है वो ऑपरेशन शुरू हो गया है और ये पहली कामयाबी आप कह सकते हैं। और जो घर भेजा गया है वो भेजा है अदलिया ने आज़ाद कश्मीर की एक ट्वीट पर कि तौहीन अदालत जो है उस ट्वीट से महसूस हो रही थी, उनके बयान से जो है वो तौहीन अदालत जो है वो महसूस हो रही थी और आज़ाद कश्मीर के मुंतखब वज़ीर आज़म को जो है वो घर भेज दिया गया है। दूसरी जानिब जो है वो इलेक्शन कमीशन और हुकूमत जो पहले टेबल टेनिस और वॉलीबॉल खेल रही थी, सुप्रीम कोर्ट बीच में आई और फिर उन्होंने कहा कि जी हम आइन पर जो है अमल दरामद करवाएंगे, किसी सूरत जो है वो आइन शिकनी नहीं होने देंगे। और उसके बाद एक सुमोटो हुआ, उसमें 9 रुकनी बेंच, फिर 7 और फिर 5 और फिर जाके अब 4, 3 और 5 और 2 के फैसले पे जो है 3 और 2 के फैसले पे ये मामला अटका हुआ है। पर इसकी हेयरिंग हुई। हेयरिंग होने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने जो है वो समाअत की और समाअत करने के बाद जो इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन था, जो एलामिया था कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन करवाए जाएंगे और जो 30 अप्रैल को इलेक्शन हो रहे थे वो उन्होंने पोस्टपोन कर दिए, वो उन्होंने मुलतवी कर दिए और उसकी अगली तारीख दे दी। उस पर समाअत हुई और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है इलेक्शन कमीशन का वो नोटिफिकेशन जो है वो कालातुम किया और कालातुम करने के बाद कहा कि जी 14 मई को जो है वो इंतखाबात करवाए जाएं और उसमें तमाम इदारों को जो है वो सुना भी गया और उसके बाद जो है उनको अहकामात भी दिए गए। तो इलेक्शन कमीशन को 10 अप्रैल तक जो है विफाक को पाबंद किया था कि इनको फंड्स और सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो तमाम चीज़ें की जाएं। 10 अप्रैल को फंड जो है इलेक्शन कमीशन को देने थे, 21 अरब रुपए जो है विफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को जो है वो ट्रांसफ़र करने थे। 10 अप्रैल तक का टाइम था, 10 अप्रैल तक ये नहीं हुआ। करारदादें खेलने लगे, विफाकी काबीना के इजलास होने लगे, पार्लियामेंट के इजलास होने लगे, जॉइंट सेशंस होने लगे और उसके बाद जो है अदलिया से मुहाज़राई की जो है वो फिज़ा बनाई गई। जजेस के खिलाफ जो है वो माहौल पैदा किया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया गया कि वो इस्तीफ़ा दे दें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी अंदर जो है वो नजर आए जजेस जो है वो 2 हिस्सों में डिवाइड। पर इसके बावजूद जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला था कि जी 10 अप्रैल को जो है वो फंड देने हैं, तो उसकी मोहलत हो गई है ख़त्म और हुकूमत मुर्तकब हुई है आइन शिकनी के। तजिया निगार भी कह रहे हैं, आइन भी कहता है, कानून भी कहता है कि 90 रोज़ के अंदर जो इलेक्शन होने थे हुकूमत उसमें रुकावटें डालने में जो है वो मुलव्विस है और इलेक्शन से फरार चाहते हैं। और अब इसके बाद आइन को पामाल किया जा रहा था। अब आइन पामाल करने के साथ साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के अहकामात को जो है वो जो है मुस्तरद किया गया और 10 अप्रैल तक फंड जो है वो जारी नहीं किए गए। अब इसमें होने क्या जा रहा है, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो है वो मुलाकात हुई है जस्टिस फाइज ईसा से, जो कल जो है वो खबरों में और ट्विटर ट्रेंड में थे कि पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जो है वो जस्टिस फाइज ईसा जो है पहुंचे और आइन की जो है वो 50वीं जो है वो सालगिरह थी, सिल्वर जुबली जो है वो वहाँ तकरीबात थी और वहाँ क्या कुछ होता रहा, क्या तकरीरें होती रही अदलिया के खिलाफ और बाकी सब चीज़ें, और वहाँ काजी फाइज ईसा साहब जो है वो मौजूद थे। तो अब आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो है वो मुलाकात हुई है और आज इलेक्शन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट जमा करा दी है कि जिसमें उन्होंने कहा है कि हमें कोई फंड नहीं मिला, सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो कोई पेशरफ्त नहीं हुई। अब महसूस ऐसा हो रहा है कि दूसरे वज़ीर आज़म के जो है वो घर जाने का टाइम हुआ है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पे जो है वो तौहीन अदालत की जो है कार्रवाई शुरू हो सकती है। यानी कि कल का दिन जो है, आज का और कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है इस हवाले से, और बेंच बैठेगा और बेंच बैठ के जो है जो हुक्म अदौली हुई है उस पर जो है वो कार्रवाई का जो है वो आगाज़ करेगा। दूसरी जानिब मरियम नवाज़ आज रवाना हो गई हैं सऊदी अरब, और जब वो पाकिस्तान में थी, जब से चीफ ऑर्गेनाइज़र बनी है,
جب سے چیف آرگنائزر بنی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ جنازہ نکال کے رکھ دیا ہے پاکستان میں. جو رہی صحیح جان باقی تھی, جو کسر باقی تھی, جو سینئر لیڈرشپ باقی تھی, وہ ان کے آنے سے ناراض ہوئے. اس کے بعد جو انہوں نے بیانیہ گھڑنے کی کوشش کی وہ فلوپ ہوتا رہا. پہلے جنرل باجوہ اور جنرل فیض, پھر جنرل باجوہ کو سائڈ کر دیا گیا, جنرل فیض کو نشانے پہ رکھا گیا. پھر اس کے بعد جو ہے عدلیہ پر جو ہے پہلے ثاقب نثار, اس کے بعد جسٹس اعجاز الحسن, اور پھر بات چیف جسٹس تک آ گئی. ان کے خلاف تقاریر ہونے لگیں, جلسوں میں تصاویریں دکھائی جانے لگیں, اور اس کے بعد عدلیہ کے خلاف کوشش کی گئی کہ جی وہ کوئی جو ہے وہ بیانیہ بن سکے. ایک بیانیہ بڑی مشکل سے بنا تھا, ہر جلسے میں گھڑی چور کہنے کا, وہ بھی جو ہے وہ پٹ کے رہ گیا. اور وہ پٹا ایسے کہ جی لاہور ہائی کورٹ کے حکم پہ جو ہے وہ توشہ خانہ کا ریکارڈ پبلک کرنا پڑا, اور اس میں جس نے جن کو عمران خان کو چور کہہ رہے تھے, جو لوگ عمران خان کو چور کہہ رہے تھے, انہوں نے توشہ خانے میں ڈاکے ڈالے ہوئے تھے, تو وہ بے نقاب ہوئے. پھر ابھی پچھلے 2 دن سے جو ہے وہ ایک انٹرویو کی باز گشت ہے, آپ نے دیکھا بھی ہوگا سوشل میڈیا پہ کہ وہ ایک صحافی ہیں منصور علی خان, ان کو وہ انٹرویو دے رہی تھی, اور انٹرویو دیتے ہوئے جو ہے وہ منصور علی خان کے جو سوالات تھے ان سوالات کے جواب میں جو ہے وہ مریم نواز جو ہے وہ تھوڑا سا پریشان ہوئی. BMW جو گاڑی ان کے استعمال میں تھی اس سے وہ ڈینائی کر رہی تھی, اور جب انہوں نے دیکھا کہ یار یہ ساری چیزیں اس انٹرویو میں ڈسکس ہو رہی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی یہ آپ اس کو کاٹ دیں, بند کر دیں, کیمرہ بند کر دیں, آپ نے یہ انٹرویو چلانا نہیں ہے, یہ ابھی چل تو نہیں رہا ہے نا. اچھا دیکھیں, یہ تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ ابا نے کیا لیا ہے, میں نے کیا لیا ہے, ہم نے کیا ڈاکے ڈالے, یہ تو اب آج آپ بتا رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ جی JIT کی رپورٹ میں ہے, تو یہ وہاں جو ہے وہ معصوم بن رہی تھی. تو اب وہ جو انٹرویو کٹوایا گیا تھا وہ بھی سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ لیک ہو گیا, وائرل ہو گیا ہے, اور اس سے جو پاکستان مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ رہا سا, کوئی عزت کوئی کسر بچی تھی مریم نواز نے, وہ بھی جو ہے وہ جو ہے مٹی میں ملا دی ہے. یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے الیکشن سے فراری اس لیے ہو رہی ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارا انا للہ و انا الیہ راجعون ہے, ہم مر چکے ہیں, ہمارا جنازہ خالی پڑھا کے جو ہے ہماری تدفین باقی ہے, اور اگر ہم نے الیکشن اناؤنس کر دی ہے تو یہ تدفین بھی ہماری جو ہے وہ ہو جائے گی. تو الیکشن سے تو یہ جو ہے وہ بھاگ رہے ہیں. اب دوسرا معاملہ اس میں یہ ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ سے معاذرہ ہی ہے پارلیمنٹ کے ذریعے, اور آج وہ بل بھی جو ہے وہ چیلنج کر دیا گیا ہے, جو اسمبلی سے جو ہے وہ پاس کروایا گیا ہے, بلکہ وہ قرارداد جو پاس کروائی گئی ہے. تو اب چیف جسٹس آف پاکستان یقینی طور پہ جو ہے جو یہ ساری صورتحال بنی ہے اس کو دیکھ رہے ہوں گے, اور یقیناً توہین عدالت ہوئی ہے, عدالت کے احکامات نہ ماننا میرا خیال سے سیدھی توہین عدالت ہے, اور اس پہ ایک ملک کا منتخب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی گھر جا چکا ہے, اور دوسرے کی جو باری ہے وہ آ گئی ہے. میں آپ کو بڑے باوثوق ذرائع سے جو ہے وہ بتا رہا ہوں کہ ان کے خلاف جو ہے وہ کنٹیم آف کورٹ کی جو ہے وہ کارروائی شروع ہو جائے گی. یہ توہین عدالت کے جرم میں جو ہے یہ گھر روانہ ہوں گے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ مریم نواز کا جو ہے وہ راستہ صاف ہوگا چچا کو کھڈے لائن لگوا کے. تو ویسے تو ابھی مریم اورنگزیب کی بھی واپسی پہ کافی سوالات جو ہے وہ اٹھنے لگ گئے ہیں, تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا سچویشن بنتی ہے. جیسے ہی کل یا آج کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, اور یقیناً آج ہو سکتا ہے کہ جو ہے وہ سماعت ہو, تو جیسے ہی کوئی اب نئی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کو اس سے آگاہ کروں گا. جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں, مجھے اجازت دیجیے.